अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। पाकिस्तान को दरपेश सिक्योरिटी चैलेंजेस और खत्ते में बदलती हुई सूरत हाल के तनाजुर में अस्करी क़यादत मुसलसल आला सतही मुशावरत के जरिए कौमी दिफा और दाखिली सलामती के मामलात का जायज़ा ले रही है। इसी सिलसिले में पाक फ़ौज की आला क़यादत का आज अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें मुल्की सलामती, दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों और इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली गौर किया गया। इसी तनाजुर में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, निशान इम्तियाज़ मिलिट्री हिलाल जुर्रत, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ। इजलास के आगाज़ पर फोरम ने मुसल्लह अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों और मादरे वतन के दिफा में जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों के लिए फातह खानी की। शुरका ने शहदा की बेमिसाल कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश करते हुए इस अज़्म का अदा किया कि शहदा की लाजवाल कुर्बानियाँ पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम की बुनियाद हैं। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की गैर मुतसलसल पेशा वाराना महारत, ऑपरेशनल कारकर्दगी और दिफाई वतन के लिए इंटेलिजेंस की बुनियाद पर जारी इंसदादी दहशतगर्दी कार्रवाइयों में साबित कदमी को सराहा। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि हुकूमत, मुसल्लह अफवाज और अवाम के बाहमी ताउन और हमाहंगी के जरिए पाकिस्तान न सिर्फ अपनी सिक्योरिटी कामयाबियों को मजीद मुस्तहकम कर सकता है, बल्कि माशी इस्तेहकाम को मजबूत बनाने और इलाकाई आलमी सतह पर अपनी हैसियत बेहतर बनाने में भी कामयाब हो सकता है। फोरम ने इस अज़्म का इआदा किया कि भारत और दीगर बैरूनी सरपरस्तों की हिमा पर काम करने वाले तमाम दहशतगर्द प्रॉक्सी अनासर, उनके सहूलतकारों और मावनीन के खिलाफ बिला इम्तियाज़ और मुसलसल कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएगी। शुरका ने वाज़ेह किया कि ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ की रफ्तार बरकरार रखी जाएगी, यहाँ तक कि दहशतगर्दों की महफूज पनागाहों का मुकम्मल खात्मा हो जाए और पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन के इस्तेमाल को फैसला कुन तौर पर ख़त्म ना कर दिया जाए। कॉन्फ्रेंस के दौरान इलाकाई सूरत हाल, खुसूसन मशरिक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। फोरम ने जंग के खात्मे के लिए हुकूमत पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को सराहते हुए इस बात का अदा किया कि पाकिस्तान तहम्मुल पर मबनी मुज़ाकरात, कशीदगी में कमी और उसूली सिफारतकारी के लिए पुरज़्म है। एक ज़िम्मेदार स्टेक होल्डर के तौर पर पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए फ़ाल किरदार अदा कर रहा है और रीजनल सिक्योरिटी जो स्टेबलाइजर्स हैं उसके तौर पर अपनी ज़िम्मेदारी निभा रहा है। कॉन्फ्रेंस की शुरका सऊदी अरब के पेट्रोकेमिकल और सनती कॉम्प्लेक्स पर हालिया हमलों की शदीद मज़म्मत करते हुए तशवीश का इजहार करते रहे और कहा कि सऊदी अरब पर इस नौयत के हमले गैर ज़रूरी कशीदगी को जन्म दे रहे हैं। फोरम के मुताबिक ईरान की जानिब से सऊदी अरब पर हमले तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए जारी मुखलिसाना कोशिशों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। शुरका ने इस बात की भी निशानदही की कि सऊदी अरब ने संगीन इश्ताल अंगेज़ी के बावजूद जिस तहम्मुल और मोहतात रवैये का मुजाहरा किया है, उससे सफारती हल की राह हमवार हुई है। फोरम ने इस बात पर जोर दिया कि इस तरह के हमले और बिला जवाज़ जारहियतें खित्ते में जारी अमन कोशिशों और साजगार माहौल को शदीद मुतासर कर सकती हैं। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर शुरका ने कमांडर्स को ऑपरेशनल तैयारी, नज़्म व ज़ब्त, पेशा वाराना तरबियत, जिस्मानी फिटनेस और जदीद जंगी तकाज़ों के मुताबिक नई जिद्दतों को अपनाने की हिदायत की। उन्होंने इस बात पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हर किस्म की खतरात का मौसर अंदाज में मुकाबला करने और मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और तहफ़्फ़ुज़ की भरपूर सलाहियत रखती हैं। अब देखा जाए तो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने इस अज़्म को मज़ीद वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान की अस्करी क़यादत कौमी सलामती, दहशतगर्दी के खात्मे और इलाकाई अमन के लिए हर मुमकिन इक़दामात जारी रखेगी। दाखिली इस्तेहकाम, मजबूत दिफा और ज़िम्मेदार सफारतकारी के इम्तजाज के ज़रिए पाकिस्तान न सिर्फ अपने कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा, बल्कि खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के क़याम में भी फ़ाल किरदार अदा करता रहेगा। लेकिन दूसरी जानिब अमरीकी सदर के जारहाना रवैये के सबब ईरान और अमरीका के दरमियान जंगी मैदान में कशीदगी बदस्तूर बरकरार है और इस कशीदगी ने पूरे मशरिक़ वस्ता को गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार कर दिया। एक तरफ मैदान जंग में कशीदगी कम होने की बजाय बढ़ती हुई महसूस हो रही है, तो दूसरी जानिब अमरीकी सदर के धमकी आमेज़ बयानात ने खित्ते की सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। लेकिन इस सारी कशीदा फ़ज़ा के बावजूद सफारती महाज पर कुछ उम्मीद की किरण भी नज़र आती है, क्योंकि मुख्तलिफ ममालिक ईरान और अमरीका के दरमियान सालसी और मुसालहत की कोशिश में मसरूफ़ हैं। इन्हीं कोशिशों में पाकिस्तान का किरदार ख़ास तौर पर नुमायाँ होकर सामने आया है। पाकिस्तान न सिर्फ सफारती सतह पर दोनों ममालिक के दरमियान राब्ते कायम करने की कोशिश कर रहा है, बल्कि खित्ते में क़याम अमन के लिए फ़ाल किरदार अदा करता हुआ दिखाई दे रहा है। इसी तनाजुर में ईरान के सफ़ीर रज़ा अमीरी का हालिया बयान गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर गया है। ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी का अपने एक बयान में कहना है कि पाकिस्तान में क़याम अमन की कोशिशें फ़ैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। खैर सगाली और सालसी की काविशें एक अहम मोड़ पर पहुंच चुकी हैं और पाकिस्तान की जंग रोकने की मस्बत और मौसर कोशिशें अब एक नहायत हसास मरहले में दाखिल हो गई हैं। ताहम मज़ीद पेशरफ्त के लिए इंतज़ार करना होगा। अब दरहकीकत ईरानी सफ़ीर का ये बयान इस बात की निशानदही कर रहा है सफारती सरगर्मियाँ नहायत तेज़ी के साथ जारी हैं और मुमकिन है कि दोनों ममालिक के दरमियान किसी न किसी शक्ल में मुज़ाकरात की राह हमवार हो रही हो।
اس بیان کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ اس میں پاکستان کے کردار کو نہ صرف تسلیم کیا گیا ہے بلکہ اسے فیصلہ کن قرار دیا گیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی یہ امن کی کوششیں رنگ لا سکتی ہیں؟ اس کا جواب مکمل طور پر دونوں ممالک کی سیاسی قیادت کے طرز عمل پر منحصر ہے، کیونکہ سفارتکاری اسی وقت کامیاب ہوتی ہے جب میدان جنگ کی بجائے مذاکرات کی میز کو ترجیح دی جائے۔ لیکن دوسری جانب صورتحال اس قدر سادہ بھی نہیں ہے، کیونکہ امریکی صدر کی حالیہ دھمکیوں نے اس امید کو شدید دھچکا پہنچایا ہے۔ ایک طرف سفارتی کوششیں جاری ہیں، دوسری جانب امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے انتہائی سخت اور جارحانہ بیانات کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایک طرف ساتھ ممکنہ ڈیل کی بات کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی یہ بھی اعلان کر چکے ہیں کہ اگر ڈیل نہ ہوئی تو آج رات 8 بجے کے بعد ایران پر خطرناک حملہ کیا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ ٹرمپ کی اپنی نئی ٹویٹ میں ایران کو دھمکی دیتے ہوئے کہنا ہے کہ آج رات ایک پوری تہذیب دم توڑ دے گی جو کبھی دوبارہ واپس نہیں لائی جا سکے گی۔ میں نہیں چاہتا کہ ایسا ہو لیکن غالباً ایسا ہی ہوگا۔ ٹرمپ کا مزید کہنا تھا کہ ان کے پاس مکمل اور ہواگیر تبدیلی نظام موجود ہے، جہاں مختلف زیادہ ذہین اور کم انتہا پسند ذہن غالب ہیں۔ آج رات پتہ چل جائے گا جو دنیا کی طویل اور پیچیدہ تاریخ کے اہم ترین لمحات میں سے ایک ہے۔ بھتہ خوری، بدعنوانی اور موت کے 47 سالوں کا بالآخر خاتمہ ہوگا۔ ایران کے لوگوں کو خدا اپنی حفاظت میں رکھے۔ اور اس سے قبل ٹرمپ نے اپنی تازہ پریس کانفرنس کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایران کی ڈیڈ لائن حتمی ہے، اگر معاہدہ نہ ہوا تو امریکہ ایران کے ہر پاور پلانٹ کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہاں تک کہ انہوں نے ایرانی عوام کو بھی حکومت کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کا مشورہ دیا ہے۔ اب ٹرمپ کے یہ بیانات بظاہر ایک سفارتی دباؤ کی حکمت عملی کا حصہ معلوم ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ظاہر کرتے ہیں کہ امریکہ اب بھی عسکری راستہ اختیار کرنے کی دھمکی دے کر ایران کو جھکانے کی کوشش کر رہا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات میں شدید تضاد پایا جاتا ہے۔ ایک طرف وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایران کا جوہری پروگرام مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے، لیکن دوسری جانب وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا اور نہ ہی اس کو ایسا کرنے کی اجازت دی جائے گی۔ اس تضاد سے واضح ہوتا ہے کہ امریکی موقف مکمل طور پر غیر واضح اور متضاد ہے۔ یعنی ایک طرف ایران کے ساتھ ڈیل کی بات ہو رہی ہے، دوسری جانب جنگ جاری رکھنے کے لیے نئے نئے جواز بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ در حقیقت اس تمام صورتحال کے پیچھے ایک بڑی حکمت عملی کار فرما نظر آتی ہے، اور وہ ایران میں رجیم چینج کا پلان ہے۔ امریکہ طویل عرصے سے ایران میں ایسی حکومت دیکھنا چاہتا ہے جو واشنگٹن کے مفادات کے مطابق ہو، ایک ایسی حکومت جو مکمل طور پر امریکی پالیسی کے تابع ہو۔ لیکن جب فوجی حملوں اور دباؤ کے باوجود یہ مقصد اچیو نہیں ہو سکا تو اب امریکی قیادت ایرانی عوام کو حکومت کے خلاف بغاوت پر اکسانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم حقیقت یہ بھی ہے کہ ایران دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جو تیل کے وسیع ذخائر رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایران کی قدرتی وسائل ہمیشہ عالمی طاقتوں کی توجہ کا مرکز رہے ہیں۔ ٹرمپ کی حالیہ پریس کانفرنس میں بھی اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ امریکہ ایران کے تیل کے ذخائر پر نظریں جمائے ہوئے ہے۔ اگر امریکہ کی تاریخ پر نظر ڈالی جائے تو اس کی کئی مثالیں ملتی ہیں جہاں تیل سے مالا مال ممالک میں سیاسی مداخلت یا فوجی کارروائیاں کی گئیں، اور حالیہ برسوں میں وینزویلا کی مثال بھی اسی تناظر میں دیکھی جا سکتی ہے جہاں سیاسی دباؤ اور معاشی پابندیوں کے ذریعے حکومت کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن ایران کے معاملے میں ٹرمپ انتظامیہ کو اب تک کوئی کامیابی نہیں مل سکی ہے، اور بظاہر انہیں ہر محاذ پر مایوسی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ خاص طور پر ٹرمپ کی جارحانہ پریس کانفرنس کے بعد ایران کے اندر عوامی سطح پر جو رد عمل سامنے آیا ہے وہ بڑا غیر معمولی ہے۔ جیسا کہ ایران میں لاکھوں افراد نے ملک کے دفاع کے لیے خود کو پیش کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایرانی وزیر داخلہ کے مطابق امریکہ اور اسرائیل کے خلاف ممکنہ محاذ آرائی کے پیش نظر گزشتہ 10 روز میں 1 لاکھ سے زائد افراد نے رضاکارانہ طور پر اپنی رجسٹریشن مکمل کرا لی ہے، جبکہ گزشتہ روز اس رجسٹریشن میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ایرانی وزیر داخلہ کے مطابق رجسٹریشن کا عمل بدستور جاری ہے اور ملک کے مختلف حصوں سے شہریوں کی بڑی تعداد اس میں حصہ لے رہی ہے، جو دفاع وطن کے جذبے کی عکاسی کرتا ہے۔ اب ایرانی وزارت داخلہ کی اس رپورٹ سے واضح طور پر ظاہر ہوتا ہے کہ ایرانی عوام اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹرمپ کا وہ منصوبہ جس کے تحت وہ ایرانی عوام کو بغاوت پر آمادہ کرنا چاہتے تھے عملی طور پر ناکام ہو چکا ہے، اور اس کے برعکس یہ صورتحال ایران کے اندر قومی اتحاد کو مزید مضبوط کر رہی ہے۔ اب یہی وجہ ہے کہ اب ایرانی قیادت نے امریکہ کی مبینہ مداخلت کے خلاف عالمی سطح پر آواز اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جیسا کہ ایران کے اقوام متحدہ میں مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے اس معاملے پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو باقاعدہ خط لکھا ہے۔ خط کے مطابق ایران میں داخلی انتشار اور خون ریزی کو ہوا دینے کی کوشش کی ہے، اس لیے امریکہ کو دسمبر 2025 اور جنوری 2026 میں ہونے والے نقصانات کی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے۔ جبکہ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق امریکی صدر نے ایران کے مخالفین کو ہتھیار فراہم کرنے کا اعتراف بھی کیا تھا، اور ایران نے اسی بیان کو خارجی مداخلت کے ثبوت کے طور پر پیش کیا ہے۔ اب ان الزامات کے بعد صورتحال مزید سنگین ہو گئی ہے، کیونکہ اب یہ معاملہ صرف جنگی کارروائیوں تک محدود نہیں رہا بلکہ ایران کے مداخلت کے الزامات بھی کھل کر سامنے آ رہے ہیں۔ اس سے یہ تاثر مضبوط ہو رہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل ایران کی خود مختاری کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں،
لیکن اس ضد کا اثر صرف ایران تک محدود نہیں ہے بلکہ اس نے عالمی معیشت کو بھی شدید خطرے سے دوچار کر دیا ہے. آبنائے ہرمز کی ممکنہ ناکہ بندی نے عالمی تجارت کو شدید متاثر کیا ہے. اطلاعات کے مطابق 2000 سے زائد بحری جہاز مختلف مقامات پر رکنے پر مجبور ہو گئے ہیں، جبکہ بین الاقوامی میری ٹائم آرگنائزیشن کی رپورٹ کے مطابق تقریباً 400 جہاز خلیج عمان میں پھنسے ہوئے ہیں. کئی جہازوں کو سوئز کینال کی طرف موڑا جا رہا ہے، جس کے باعث عالمی تجارتی راستوں میں بڑی رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں. معاشی ماہرین کے مطابق اگر یہ صورتحال طویل عرصے تک جاری رہی تو عالمی معیشت کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے، جبکہ عالمی مالیاتی ادارے نے بھی خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. IMF کی سربراہ کرسٹینا جارجیوا کا کہنا ہے کہ ایران جنگ کے عالمی معیشت پر منفی اثرات مرتب ہوں گے اور مہنگائی میں مزید اضافے کا خدشہ ہے. اگر جنگ فوری طور پر ختم بھی ہو جاتی ہے تو اس کے معاشی اثرات برقرار رہیں گے. اب اس تمام تر صورتحال کا مجموعی جائزہ لیا جائے تو واضح ہوتا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی صرف ایک علاقائی تنازع نہیں رہی بلکہ اس جنگ نے عالمی سیاست اور معیشت دونوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. اب ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو انٹرنیشنل ریلیشنز ایکسپرٹ ڈاکٹر حامد خان مشرقی ہمیں جوائن کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. حامد خان مشرقی صاحب بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. سب سے پہلے تو یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، سادہ سا سوال ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی دی ہوئی ڈیڈ لائن ہے اس میں اب کچھ ہی وقت باقی رہ گیا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو اپنی ٹویٹس کے اندر انتباہ جاری کر رہے ہیں، پریس کانفرنسز کے اندر بتا رہے ہیں، وہ ایک تاریخ رقم کرنے کا اعادہ کر رہے ہیں، وہ ایران کو ملیا میٹ کرنے کے عزائم ظاہر کر رہے ہیں، آپ کو حالات اس طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یا پھر جو بیک ڈور ڈپلومیسی جاری ہے آپ کو لگتا ہے کہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی بریک تھرو ہوگا؟ بہت شکریہ ریحان صاحب. بات یہ ہے کہ وہ تاریخ رقم کرنے نہیں جا رہے بلکہ وہ ایک تاریخ باب کھولنے جا رہے ہیں تاریخ کا، جو کہ ہمیشہ کے لیے امریکہ کے جنگی جرائم کی تاریخ میں شاید سب سے بڑے جرم کے طور پہ یاد رکھا جائے گا اگر انہوں نے اپنی ان دھمکیوں کو عملی جامہ پہنایا. لیکن وہیں پر آپ یہ دیکھیے کہ صدر ٹرمپ شدید اضطراب کا شکار نظر آ رہے ہیں، شدید تضادات کا شکار نظر آ رہے ہیں اور بے بس بھی نظر آ رہے ہیں کہ ان کو یہ اندازہ ہے کہ وہ جو باتیں کر رہے ہیں اس کا پوری دنیا میں ایک عالمی ری ایکشن آئے گا. اگر وہ عملی طور پر ایران کو تباہ کرنے کی بات کرتے ہیں یا تباہ کرتے ہیں تو اس کے مقابلے میں ایسے نہیں کہ خالی ایران چپ بیٹھ جائے گا، ایران کی طرف سے بھی جوابی رد عمل آئے گا. پوری دنیا کے جو امریکی مفادات ہیں اور جو اسرائیلی مفادات ہیں وہ پھر ایران کی طرف سے مکمل طور پر جائز ٹارگٹ کے طور پر پیش کے ہوں گے. اور آپ دیکھیے گا کہ یہ کوئی آسان معاملہ نہیں ہوگا. جو باتیں صدر ٹرمپ کر رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی پریشان کن، مایوس کن، اور سب سے بڑی بات یہ کہ انتہا سے زیادہ ان کی ہمیں مذمت کرنی چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ تو آج کی 21ویں صدی میں آپ انسانوں کو غاروں کے دور میں یا پتھر کے دور میں دھکیلنے کی دھمکی دے سکتے ہیں، نہ ہی اس پر عمل کر سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں عملی طور پر. عملی طور پر معاملات یہاں کھڑے ہیں کہ پاکستان کی انتہائی بھرپور کوششیں جو پوری دنیا میں سراہی جا رہی ہیں، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا اس میں نام آ رہا ہے باقاعدہ کہ انہوں نے جس انداز میں ذاتی طور پر جے ڈی وینس سے، اسٹیو جو ہیں ان سے، وٹکاف سے، اور ان کے ذریعے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ انگیج ہیں. دوسری جانب وہ جو ہیں اپنا عراق، عباس عراقچی اور کالیبوف، اور جو ہیں اپنا مسعود پرزشکان، ان سب کے ساتھ انگیج ہیں. مقصد صرف یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح کوئی بریک تھرو لیا جائے. اور بریک تھرو کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ جو پوری جب سے یہ معاملات شروع ہوئے ہیں وہ ہے اعتماد سازی کا اور گارنٹی کا. دیکھیے اعتماد ایران کرنے کو تیار نہیں ہے اور امریکہ جو ہے وہ اس انداز میں ایگریمنٹ پر سائن نہیں کرنا چاہتا کہ دنیا میں یہ تاثر جائے کہ اس نے شکست تسلیم کر دی، جو کہ پوری دنیا کے تمام جریدے، رپورٹس اور جو اہم انالیسز والے ہیں تمام یہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ جنگ کی شکست جو ہے وہ امریکہ کے طرف جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ کہ امریکہ جو دعویٰ کرتا ہے کہ اس نے فضاؤں پر، ایران کی فضاؤں پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے، تو ایران کی فضاؤں سے اس کے کبھی F-35، کبھی F-15 اور کبھی C-130
और कभी कोबरा हेलीकॉप्टर्स गिराए गए हैं। उसी तरह वो जमीन पर जो बात करता है समंदर में, तो समंदर में भी आपको याद होगा कि उनका जेराल्ड फोर्ड और इब्राहिम लिंकन को पीछे जाने पर मजबूर किया गया है, जो एयरक्राफ्ट कैरियर है। फिर उसके बाद वो बात करता है ईरान की जो एटमी तनसीबात को तबाह करने की, तो वो भी अभी तक महफूज है। और फिर उसके बाद बात करता है यूरेनियम के को जबरदस्ती छीनने की, तो वो भी अभी तक नाकाम हुआ। और फिर रजीम चेंज, जो इसराइल और अमेरिका का सबसे बड़ा टारगेट है, ताकि तेल के ऊपर मुकम्मल कब्जा हो जाए, एक ऐसी रजीम आ जाए जो पाकिस्तान और चाइना के बॉर्डर के ऊपर इसराइल की शक्ल में खड़ी हो जाए, उसमें भी मुकम्मल नाकामी है। और इस सारी सूरत हाल के अंदर आबना हुर्मुज, जिसको उन्होंने कैलकुलेट ही नहीं किया था, जिसको उन्होंने पिक्चर में ही नहीं रखा था, मैं हैरान हूं कि पेंटागन और अमेरिकन इंतजामिया और ज्यूइश इंतजामिया इतने बड़े धोखे में कैसे आगे नेतन्याहू के जी ईरान जो है वो कुछ नहीं कर सकता। अब हामिद खान मशरकी साहब, अब एक फ्रस्ट्रेशन और बौखलाहट की कैफियत तो है अमेरिकी साइड पे या प्रेसिडेंट ट्रंप की साइड पे। इसी बौखलाहट के अंदर वो जिस अल्टीमेटम के खत्म होने की बात कर रहे हैं और फिर वो वक्त भी बता रहे हैं कि इतने बजे ये कर देंगे, तो आपको क्या लगता है उससे पहले हालात को काबू में कर लिया जाएगा, कंट्रोल कर्टेल कर लिया जाएगा? कोई डिप्लोमेटिक एफर्ट्स आपको होती भी नजर आ रही हैं और उसमें कोई ब्रेक थ्रू एक्सपेक्टेड है? मैं बहुत पुरुमीद हूं कि कोई ना कोई ब्रेक थ्रू मिल जाएगा, चाहे वो टेम्पररी एक डेडलाइन की एक्सटेंशन की शक्ल में हो। देखिए पिछले 4 बार सदर ट्रंप ने डेडलाइन को आगे किया क्योंकि उनको कुछ और नजर नहीं आया, और मौजूदा हालात में तो जो डिप्लोमेटिक सफारती एफर्ट्स है वो इंतहाई मैं समझ रहा हूँ कलीदी किरदार अदा कर रही हैं। बहुत पुरुमीद हैं पाकिस्तान भी और तमाम फ्रीकैन के इसमें कोई ना कोई ब्रेक थ्रू हो जाएगा। और मेरा ख्याल ये है कि अगर सीज फायर नहीं होगा इमीडिएटली अगले चंद घंटों में, तो कम से कम इस डेडलाइन की एक एक्सटेंशन आएगी और उसके अंदर कोई फाइनल एग्रीमेंट की शक्ल आ जाएगी, जो कि इस्लामाबाद एकॉर्ड का नाम दिया जा रहा है। उसको स्काई न्यूज भी कह रहा है, फॉक्स भी कह रहा है, रॉयटर्स भी कह रहा है कि इस्लामाबाद एकॉर्ड जो है वो तारीख रकम करेगा दुनिया को तीसरी आलमी जंग से बचाने की। और मेरा ख्याल ये है कि इसके अंदर वही बात होगी कि 45 दिन के कॉन्टिन्यूस सीज फायर के ऊपर बात होगी, 15 दिन का टेम्पररी सीज फायर करके 15 दिन के अंदर अंदर तमाम फ्री कैंप टेबल के ऊपर आएंगे। उस टेबल के ऊपर आने से पहले जो वर्बली या पाकिस्तान की मीडिएशन के अंदर एक 10 दिन 15 दिन के लिए एक एग्रीमेंट तैयार हो रहा है, और बहुत यकीन है, बहुत उम्मीद है कि वो एग्रीमेंट जरूर साइन हो जाएगा। बदकिस्मती से ये जो अभी जुबैल में वाकया हुआ है सऊदी अरब में, ये एक बड़ा मैं समझता हूँ डैमेजिंग फैक्टर है। ईरान को अपने अंदर उन लोगों को निशानदेही करनी चाहिए जो इस सूरत हाल में अरब ममालिक को अपने खिलाफ कर लें, या कोई ऐसी सूरत हाल हो। अमेरिकन मुफादात तक हमले जो हैं वो मेरा ख्याल है जस्टिफाई है, लेकिन सऊदी अरब की सिविलियन आबादी या सऊदी अरब के प्रोजेक्ट्स के ऊपर जुबैल के अंदर मैं खुद भी गया हुआ हूँ बड़े साल पहले, ये बहुत सेंसिटिव एरिया और उनकी प्लास्टिक की इंडस्ट्री की पूरे गल्फ की इकोनॉमिकल हब है वो एरिया। सो मैं समझता हूं कि वहां तक पहुंचना और उसको निशाना बनाना जो है वो इन मुज़ाकरात को सबूताज कर देगा। इसलिए ईरान को फौरी तौर पर उससे मैं समझता हूं कि अपना मौक़िफ़ भी देना चाहिए और आइंदा ना हमला करने की यकीन दहानी भी करानी चाहिए। ईरानी गवर्नमेंट और अवाम के अंदर भी गम गुस्सा तो शदीद है, और हमने देखा कि वहां पे एक नेशनल लेवल की मूवमेंट चल रही है, जो सिविलियंस हैं वो भी रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं अपनी, और वो अपने भी दफाए वतन के लिए सीना सपर नजर आ रहे हैं। और कंडीशंस जो वो रखते हैं मुज़ाकरात के लिए, सबसे पहले तो जाहिर है गारंटर मांगते हैं और फिर जो कंडीशंस हैं वो बहुत सख्त हैं। तो क्या ईरान तैयार हो जाएगा इसके लिए? देखिए ईरान जो है, बड़ी खूबसूरत बात अभी आपने इंट्रो में भी कही कि पूरी कौम तैयार है। 1 करोड़ 20 लाख बल्कि 1 करोड़ 40 लाख लोग अब तक रजिस्टर करा चुके। ईरान की कौम के अंदर जो थोड़ी बहुत तजाद आगे थे, थोड़ी बहुत जिसको कहते हैं डिफरेंशिएशन थी, वो इस जंग ने खत्म करके कौम को इकट्ठा कर दिया। अब सूरत हाल ये है कि ईरान के जो बुनियादी मुतालबात है, मेरा ख्याल है उनको माने बगैर ब्रेक थ्रू नहीं मिलेगा। वो सिर्फ 3 मुतालबात हैं, बड़े सादे से हैं। सबसे पहला मुतालबा ये है कि जी ईरान के ऊपर 47 साल से कायम पाबंदियां जो हैं वो खत्म की जाएं। ईरान के जो एसेट्स फ्रीज किए गए हैं, जंग के तावान की बात नहीं हो रही, तकरीबन $550 अरब के उसके एसेट्स पूरी दुनिया में फ्रीज हैं। वो चाहता है कि उन एसेट्स को रिलीज कर दिया जाए। और तीसरी बात ये कि जंग का तावान दिया जाए। और चौथी बात जो है वो यूरेनियम के हवाले से है कि वो रशिया या किसी की IAEA की सरबराही में उसको इंश्योर करेगा कि वो एटम बम नहीं
बनाएगा। तो मेरा ख्याल ये है कि यहाँ पर आपने हरमुज के हवाले से जो चाह रहे हैं कि कोई मैकेनिज्म डिफाइन कर लिया जाए कि उसके अंदर कोई पाकिस्तान, ओमान और ईरान मिलकर कोई मैकेनिज्म बना लें और उसके तहत आपने हरमुज से जहाजों को गुजरने दिया जाए, इसमें कोई मजायका नहीं है, क्योंकि मकसद सिर्फ ब्रेक थ्रू होना चाहिए, मुज़ाकरात की टेबल पर आना चाहिए। और एक बात मैं कहूंगा रेहान साहब, किसी हालत में भी मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सकते जब तक मुकम्मल सीज फायर ना हो। और मुकम्मल सीज फायर कौन नहीं कर रहा? इसराइल नहीं कर रहा, नेतन्याहू नहीं कर रहा, उसके जवाब में ईरान अटैक कर रहा है। सो मेरा ख्याल यह है कि इस सारे मामले के अंदर आप अगर इसराइली अखबारात, टीवी, थिंक टैंक्स को चेक करें, वो सबसे बड़े स्पॉइलर हैं इस पूरे अमन मुज़ाकरात के। कहीं वो सऊदी अरब को जिम्मेदार करार दे रहे हैं कि जी वो जंग में क्यों नहीं शामिल हो रहा, कहीं वो अमेरिका पर दबाव डाल रहे हैं, कहीं वो पाकिस्तान के खिलाफ हज़ासराई कर रही हैं। सो इसराइल का जो फैक्टर है वो सबको देखना होगा, अमेरिका को भी, अमेरिकन पब्लिक को भी, पेंटागन को भी, ईरान को भी, सऊदी अरब को भी। तभी ये मैं समझता हूं कि ब्रेक थ्रू होगा, क्योंकि इसराइल जो है वो किसी हालत में इस वक्त भी जंग बंदी नहीं चाहता, वो तबाही के रास्ते पे है। नेतन्याहू का पॉलिटिकल कैरियर खत्म हो चुका है, तल अवीव में मुजाहरे हो रहे हैं उसके खिलाफ। तो मैं ये समझता हूं कि इसराइली फैक्टर को सबको मिलकर डिफ्यूज करना होगा। इसराइली फैक्टर जब तक डिफ्यूज नहीं होगा मुज़ाकरात कामयाब नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया हामिद खान मशरकी साहब, इंटरनेशनल रिलेशंस एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद थे। और ब्रेक के बाद वापस साथ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत में सबसे अहम पेशरफ सामने आई है, जिसके तहत अदालत ने वकील बैरिस्टर सलमान सफ्दर को बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त दे दी है। इसी तनाजुर में अदालत ने जेल हुकाम को हिदायत की है कि सलमान सफ्दर की बानी पीटीआई से मुलाकात कल दोपहर 2 बजे कराई जाए। बज़ाहिर ये एक अदालती हुक्म है, लेकिन वाकिफ़ान हाल के नज़दीक मौजूदा सियासी माहौल में इस होने वाली मुलाकात की अहमियत कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है। इस मुलाकात को इसलिए भी गैर मामूली करार दिया जा रहा है क्योंकि गुज़श्ता कई हफ्तों से बानी पीटीआई के वकला और पार्टी रहनुमाओं को उनसे बाकायदा मुलाकात की इजाज़त नहीं मिल रही थी। अब सलमान सफ्दर की बानी पीटीआई से ये मुलाकात एक ऐसे वक्त में हो रही है जब तहरीक इंसाफ सियासी तौर पर एक नए मरहले में, एक नए फेज़ में दाखिल होती दिखाई दे रही है। पार्टी ने 9 अप्रैल को रावलपिंडी में जलसा करने का इरादा जाहिर किया है और इस जलसे को बानी पीटीआई की रिहाई की तहरीक के एक अहम मरहले के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि बानी पीटीआई इस वक्त जेल में है और पार्टी की मरकज़ी हिकमत अमली भी उनके सियासी बयानिए के गिर्द घूमती है। इसलिए उनके वकील की उनसे मुलाकात को महज कानूनी कार्रवाई नहीं बल्कि सियासी मुशावरत का दरवाज़ा भी समझा जा रहा है। इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि इस मुलाकात में न सिर्फ 190 मिलियन पाउंड केस के कानूनी पहलुओं पर गुफ्तगू होगी बल्कि पार्टी की आइंदा सियासी हिकमत अमली पर भी तबादला ख्याल हो सकता है। अगर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस की होने वाली समाअत के अहवाल पर नज़र डाली जाए तो आज अदालत ने बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की सज़ा मुअत्तली की दरखास्तों पर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ पर मुश्तमिल बेंच ने केस की समाअत की। समाअत के दौरान स्पेशल प्रोसिक्यूटर जावेद अशरफ और राफे मकसूद अदालत में पेश हुए, जबकि बानी पीटीआई की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफ्दर ने दलाइल का आगाज़ किया। दौरान समाअत चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने सलमान सफ्दर से इस्तफसार किया कि वो आज किस मामले पर दलाइल देना चाहते हैं। सलमान सफ्दर ने अदालत को बताया कि 31 मार्च को अदालत ने एक हुक्म जारी किया था और इसी तनाजुर में वो दलाइल पेश करना चाहते हैं। इस मौके पर सलमान सफ्दर ने एक मुतफर्रिक दरखास्त दायर करते हुए बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त मांगी ताकि वो अपने मौक्किल से मुशावरत के बाद अदालत की बेहतर मुआवनत कर सकें। अदालत ने इस दरखास्त को मंजूर करते हुए जेल हुक्काम को हिदायत दी कि सलमान सफ्दर की बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने सलमान सफ्दर से इस्तफसार किया कि वो मुलाकात के लिए कौन सा वक्त मुनासिब समझते हैं, जिस पर सलमान सफ्दर ने दोपहर 2 बजे का वक्त तजवीज़ किया। अदालत ने इसी वक्त को मंजूर करते हुए हुक्म जारी कर दिया कि कल 2 बजे ये मुलाकात कराई जाए। इस दौरान नैब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने अदालत से इस्तदा की कि केस की समाअत पीर तक मुकर्रर कर दी जाए, लेकिन चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अदालत अपनी मसरूफियात को मद्देनजर रखते हुए तारीख मुकर्रर करती है और इससे कबल अज़ वक्त तय नहीं किया जा सकता। अदालत का मजीद रिमार्क्स देते हुए कहना था कि अगर अपील पर बाकायदा दलाइल शुरू हो जाते हैं तो अदालत कोशिश करेगी कि 7 दिन के अंदर अंदर अपील का फैसला कर दिया जाए। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर का यह भी कहना था कि अदालत हर हफ्ते 2 दिन के लिए अपील मुकर्रर कर सकती है ताकि केस को जल्दी मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जा सके। ताहम सलमान सफ्दर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो पहले अपने मौक्किल से जेल में मुलाकात करना चाहते हैं, इसके बाद ही अदालत की मुकम्मल मुआवनत कर सकेंगे। सलमान सफ्दर का यह भी कहना था कि अदालत कम अज़ कम बुशरा बीबी की सज़ा मुअत्तली की दरखास्त पर फैसला कर सकती है। अब इस तमाम अदालती कार्रवाई से ये वाज़ेह होता है कि तहरीक इंसाफ इस वक्त अदालती महाज पर एक तवील और पेचीदा कानूनी जंग लड़ रही है। पीटीआई के खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात ज़ेर समाअत हैं और पार्टी की सियासी क़यादत का बड़ा हिस्सा अदालतों में अपनी कानूनी हिकमत अमली तरतीब देने में मसरूफ़ है। लेकिन दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ सिर्फ अदालती महाज तक महदूद नहीं रहना चाहती बल्कि वो सियासी मैदान में भी अपनी ताकत का मुजाहरा करने की तैयारी कर रही है। और इसी तनाजुर में तहरीक इंसाफ की जानिब से 9 अप्रैल को रावलपिंडी में जलसे का ऐलान किया गया है, जिसे पार्टी के लिए एक अहम सियासी इम्तहान समझा जा रहा है।
تحریک انصاف کی قیادت کا خیال ہے کہ عوامی دباؤ کے ذریعے وہ سیاسی ماحول کو اپنے حق میں تبدیل کر سکتی ہے، لیکن دوسری جانب حکومت بھی اس صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے. جیسا کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق راولپنڈی میں 6 اپریل سے 20 اپریل تک 15 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس کے تحت عوامی اجتماعات، جلسوں جلوسوں پر پابندی عائد ہو سکتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی حکومتی رہنما طلال چودھری اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے جلسے میں اتنے لوگ نہیں آئیں گے کہ راستے بند کرنے کی ضرورت پیش آئے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وکیل رہنما فیصل چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم فیصل چودھری صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. فیصل صاحب، سب سے پہلے تو کل بیرسٹر سلمان صفدر کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہو جائے گی، عدالتی حکم ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ملاقات بالآخر ہو جائے گی بانی پی ٹی آئی سے کل؟ بظاہر تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، عدالتی ایک حکم آیا ہے، لیکن عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑانے کی کوئی پہلی مثال تو نہیں ہوگی اگر نہ ملاقات کرائے گی. اور جس طرح سے اپیلز فکس کرنے کا بھی کہا گیا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ملاقات ہو جائے. تو سر 9 اپریل کو پاکستان تحریک انصاف راولپنڈی میں جلسے کا ارادہ رکھتی ہے اور کل یعنی 8 کو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات، تو کوئی کو ریلیشن دیکھ رہے ہیں آپ؟ نہیں، دیکھیے سلمان صفدر صاحب جو ہیں وہ بڑے پروفیشنل آدمی ہیں. پچھلی دفعہ بھی جب سپریم کورٹ کے حکم پہ وہ گئے تھے تو انہوں نے اس کا کوئی سیاسی مقصد یا وہ نہیں پورا کیا، انہوں نے بالکل پروفیشنل انداز میں اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ دی ہے. ظاہر ہے اگر کسی بھی کوئی کلائنٹ سیاستدان ہو تو سیاسی باتیں تو ہوتی ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ ایز اے میسنجر یا کوئی ایسا کام کریں گے، کیونکہ وہ اپنی ڈیوٹی سے یا اپنی چیز سے وہ بالکل سلمان جو ہیں وہ اس کو سمجھتے ہیں اور وہ اپنی لیگل ڈیوٹیز تک ہی رہیں گے. سیاسی جو ہے معاملات میں وہ ہمیشہ سے کوشش کرتے رہے کہ اس میں نہ ہی آئیں. تو یہ چیزیں تو ہیں، ہم نے بھی آبزرو کی ہیں. تو لیکن سلمان کی ملاقات ہو جانے سے یہ تو سامنے آ جائے گا عمران خان صاحب کی صحت کیسی ہے، یہ چیزیں تو سامنے آ جائیں گی. پھر فیصل چودھری صاحب دیکھیں نا، یہ لانگ ڈیو تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی احتجاجی حکمت عملی کے تحت باقاعدہ طور پہ میدان عمل میں آتی، باہر آتی، نکلتی، اور پھر ظاہر ہے اس حوالے سے رہائی ٹاسک فورس کا اعلان بھی ہوا تھا سہیل آفریدی صاحب کی طرف سے، پھر عید کے بعد کا کہا گیا، پھر عید کے بعد بھی کافی دن گزر گئے. تو اب کیا از اٹ گوئنگ ٹو بی این آئی واش کے کارکنان کو انگیج رکھنے کے لیے یا بتانے کے لیے جلسے کا اعلان کر دیا گیا ہے، یا باقاعدہ طور پہ اب آپ کو مومنٹم بلڈ ہوتا ہوا پی ٹی آئی کی طرف سے ایک احتجاجی تحریک جو ہے وہ زور پکڑتی ہوئی نظر آئے گی؟ دیکھیں سر، اس وقت ظاہر ہے کہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے، کوئی دیکھ سن کے فیصلہ کیا ہوگا، لیکن جنرلی جو اس وقت ماحول ہے اس پہ ڈومیسٹک پالیٹکس کی گنجائش تو کم ہو گئی ہے. ظاہر انٹرنیشنلی بہت حالات اس طرح کے آ گئے ہیں، ایران عراق جنگ بھی ہے، اس طرح کی امریکہ اسرائیل نے اب مسلم ورلڈ میں بالکل تباہ کاری کی بھی ہے، انہوں نے ایران کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے. پھر جس قسم کی سچویشن ہے ابھی تک مومنٹم نظر تو نہیں آیا یہاں، نہ پنڈی شہر میں نہ اسلام آباد میں. یہ ایسے ہوتا ہے نا جیسے ایک فرور ہوتا ہے، تیاری ہوتی ہے، تو وہ تو ابھی نظر نہیں آ رہا. اب اگر کل کوئی ایسی بات آتی ہے یا پرسوں کوئی معاملہ ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں موسم بھی آج دیکھیے کہ اسلام آباد میں شدید ٹھنڈ ہے، 12-13 ہو گیا ہے اس وقت ٹمپریچر جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اور یہ کل بھی بارش ہوگی زیادہ، وہ بھی پروڈکشن یہی ہے، پرسوں بھی ہے. تو اس موسم میں جو ہے وہ جلسہ کامیاب ہوتا ہے نہیں ہوتا، پھر جو ماحول ہے وہ بھی اویلیبل نہیں ہے. کوئی اس وقت دیکھنا ایک جو سیاست ہوتی ہے وہ ایک ماحول میں کے مطابق کی جاتی ہے نا جی، اس ماحول کے مطابق ابھی مجھے اس میں کوئی ہیوج پارٹ، اس لیے حکومت جو ہے وہ آپ کو پینک نظر نہیں آتی کہ وہ جو ہیں وہ اس میں کوئی بندوں کی ایکسپیکٹیشن تو ان کو نہیں ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ چھاپے پڑ رہے ہیں لوگوں، آج بھی ڈالر کے باہر جو مبینہ طور پہ وہاں پہ لاٹھی چارج ہوا ہے، کچھ شیلنگ بھی ہوئی ہے، کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں.
تو یہ چیز ہے. اب اور پھر 144 بھی امپوز تو کر دیا گورنمنٹ نے, لیکن اس کے باوجود پریپیئرڈنیس آپ کو نظر نہیں آتی. اور پھر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ حالات بھی سازگار, جیسے آپ نے ابھی گلوبل پالیٹکس کی بات کی ہے اور گلوبل ایشو کی بات کی ہے, ظاہر اسپاٹ لائٹ تو پھر نہیں مل سکے گی پاکستان تحریک انصاف کو بہت زیادہ اب کوئی بھی کسی بھی جلسے کو یا تحریک کو, کیونکہ اس وقت عالمی جو سیاست ہے اس کا زور ہے. لیکن یہ وہ ڈیفینیٹلی جو ابھی حلیمہ بی بی نے کہا تھا جیل کے باہر 10,000 بندہ اکٹھا ہو, تو میرے خیال میں 100 بھی نہیں آج اکٹھا ہو سکا یا جو بھی تھا. تو طریقے یا چلانا یہ جذباتی فیصلے نہیں ہوتے ہیں, یہ تو پولیٹیکلی بڑے امپورٹنٹ فیصلے ہیں. دوسری بات, سچی بات ہے جی, پی ٹی آئی کے پاس کوئی ایسی ٹیم نہیں ہے جو کہ متحرک کر سکے لوگوں کو. نہ ان کی لیڈرشپ میں کوئی کرزمیٹک لیڈرشپ موجود ہے اس وقت, نہ کچھ ایسی شخصیات ہیں جو کہ عوامی طور پہ. عمران خان صاحب پاپولر ہے, بہت زیادہ پاپولر ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, لیکن ان کی فیملی کے لوگ یا ان کی پارٹی کے لوگ وہ پاپولر نہیں ہیں. یہ ایک فیکٹ ہے. ایک حد تک ظاہر ہے لوگ احترام کرتے ہیں, ہم بھی احترام کرتے ہیں. وہ عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں, فیملی ہے, تو وہ ایک احترام اور عزت جو ہے وہ بالکل برقرار رہتی بھی ہے اور ہونی بھی چاہیے. لیکن آپ یہ کہیں کہ سیاسی طور پہ وہ کچھ ایسی شخصیات بن گئی ہیں کہ جن کی چلنے سے لوگ ان کے ساتھ چلیں گے یا لوگوں میں ان کا کوئی ایسا سیاسی مقام ہے, تو یہ اس پہ ایک سوالیہ نشان ضرور ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت تحریک انصاف کی جو دستیاب لیڈرشپ ہے اس میں ایسے لوگ ہیں. اور پھر محمود خان اچکزئی وغیرہ نے بھی اس سے لاطلگی کا اظہار کیا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بھی ذہن میں رکھنی ہوتی ہیں. تو اس وقت کوئی ایسا موقع بھی نہیں تھا. پی ٹی آئی کے جو فیصلے ہیں سیاسی پہ, جو وہ فیصلے ہو رہے ہیں وہ سیاسی اس کی بنیاد سیاسی نہیں ہے, وہ جذباتی ہے یا کسی کی خواہش ہو سکتی ہے. تو خواہشوں پہ تو سیاست اثر نہیں ہو سکتی. بالکل صحیح. سیاست تو حقائق پہ ہوتی ہے. لاسٹلی فیصل چوہدری صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ادراک بڑی شدت سے, یہ احساس بانی پی ٹی آئی کو بھی اب ہونے لگا ہوگا؟ وہ تو ملاقاتوں پہ پابندی ہے یا اس طریقے سے باتیں باہر نہیں آ رہی, تو پبلک ڈومین میں نہیں ہے, تو کل جب سلمان صفدر صاحب جائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا میسج پاس آن کر دیں جس میں جو اشارہ آپ کا ہے کہ قیادت اتنی افیکٹو نہیں ہے یا وہاں کوئی حکمت عملی کا فقدان ہے, تو تبدیلی کوئی ایسی ہو جو میسج سلمان صفدر صاحب بانی پی ٹی آئی کا لے کے آئے اس میں. میرا نہیں خیال ہے کہ اس وقت کوئی. عمران خان صاحب نے جو ٹیم لگائی ہے, آبویسلی میں نے تو ان کو بہت پہلے بتا دیا تھا کہ ان کے کوئی کریکٹرسٹک بھی ایسے نہیں ہیں, نہ ہی یہ کوئی ایسے لوگ دلیر ہیں کہ یہ, کیونکہ خود آپ کو پتہ ہے نومبر 2024 میں یہ لوگ موقع سے بھاگ گئے تھے, ہمارے کارکنان نے شہادتیں دی تھیں. تو یہ دیکھیں اب کوئی بھی بندہ لیڈر بننا چاہتا ہے, قربانی تو دینی پڑتی ہے, پہلی لاٹھی بھی کھانی پڑتی ہے, ہتھ کڑی بھی لگانی, گرفتاری بھی دینی پڑتی ہے, گولی بھی کھانی پڑتی ہے. تو اگر آپ اتنا ہائر اسٹیکس ہیں آپ کے, ایک پارٹی کے اتنے بڑے آفیسز پہ آپ قابض ہیں, اور عمران خان صاحب کو یہ بندے بدلنے پڑیں گے, ورنہ جس امید کے ساتھ یہ ٹیم لائی گئی ہے, یہ جس کی خواہش پہ بھی لائی گئی ہے, یہ ٹیم کامیاب نہیں ہو سکتی. اور یہ میں نے ان کو بہت دفعہ پہلے بتا بھی چکا, اور وہ ایگری بھی کرتے ہیں. وہ ان کا یہ کہنا کہ ہمارے پاس بندے کوئی نہیں, تو میں نے ان سے کہا تھا کہ بندے تو بے شمار آ سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ایک پرزور تحریک چلانا چاہتے ہیں, سیاسی تحریک, اس کے لیے تو آپ کے پاس ٹیم ہی موجود نہیں ہے. اس ٹیم کے ساتھ تو نہیں کچھ ہو سکتا جی. یہ تو گورنمنٹ کو بار بار اسٹرانگ کرتے ہیں, اپنی جگہ پر احتجاج کرتے ہیں, وہ کامیاب نہیں ہوتا. بالکل صحیح. فیصل چوہدری صاحب مخالف جی طاقت کرو. قطع کلامی کے لیے معذرت. فیصل چوہدری صاحب ہمارے ساتھ. I have to take a very quick short break here. اور ظاہر ہے کوئی انڈسپینسیبل, اتنا انڈسپینسیبل کیوں ہے کہ وہ کاسٹ الٹیمیٹلی پارٹی کو یا بانی پی ٹی آئی کو پے کرنی پڑ رہی ہے. تو دس کوشچن, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتا ہے. امریکی خلائی ادارے ناسا کی جانب سے شروع کیا گیا آرٹیمس 2 مشن جدید خلائی تاریخ کا ایک اہم سنگ میل بن کر سامنے آیا ہے. اس مشن کے دوران خلا بازوں نے ایک ایسا ریکارڈ قائم کیا ہے جو انسانی خلائی سفر کی محدود اور حدود کو وسیع کرتا ہے. 4 خلا بازوں پر مشتمل عملہ جب
ओरियन खलाई जहाज़ में सवार होकर ज़मीन से तकरीबन 4,02,000 किलोमीटर के फासले तक पहुंचा, तो ये इंसानी तारीख में ज़मीन से सबसे ज़्यादा दूर जाने वाले खलाबाजों में शुमार होने लगे। इस कामयाबी ने न सिर्फ खलाई साइंस में एक नई पेशरफ्त को जाहिर किया है, बल्कि ये भी साबित किया है कि इंसान अब ज़मीन के मदार तक महदूद नहीं रहा, बल्कि गहरे खला की जानिब अमली सफ़र के काबिल हो चुका है। ये मिशन इस लिहाज से भी तारीखी है कि खलाबाज चांद के उस हिस्से के करीब पहुँचे जो ज़मीन से नज़र नहीं आता। चांद का ये हिस्सा, जिसे वुमन फॉर साइड कहा जाता है, हमेशा से साइंसदानों के लिए तजस्सुस का बाइस बना रहा है, क्योंकि ज़मीन से बराह रास्त इसका मुशाहिदा मुमकिन नहीं होता। यही वजह है कि आर्टेमिस 2 मिशन के खलाबाज जब इस जगह के करीब पहुँचे तो उन्होंने ना सिर्फ इंसानी मौजूदगी का नया रिकॉर्ड कायम किया, बल्कि मुस्तकबिल में चांद पर मुस्तकिल इंसानी मिशंस के इम्कानात को भी मजबूत किया है। इस पेशरफ से ये तासुर मज़ीद वाज़ेह होता है कि आइंदा दहाइयों में चांद इंसानी तहकीक और मुमकिन तौर पर मुस्तकिल खलाई अड्डों के क़याम का मरकज़ बन सकता है। दरअसल आर्टेमिस प्रोग्राम का बुनियादी मकसद सिर्फ चांद के गिर चक्कर लगाना नहीं, बल्कि चांद पर दोबारा इंसानी कदम रखना और वहाँ एक पायदार तहकीकी निज़ाम कायम करना है। माजी में अपोलो मिशंस ने इंसान को पहली बार चांद तक पहुंचाया था, लेकिन आर्टेमिस प्रोग्राम का मकसद सिर्फ चांद तक पहुंचना नहीं, बल्कि दूसरे सैयारों तक जाने के लिए राह हमवार करना है। आर्टेमिस 2 मिशन इसी तवील मुद्दती मंसूबे का एक अहम मना यह है कि ये किस हद तक कामयाब हो पाता है। प्रोग्राम के वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह कल। अपना रखिए ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।